अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं शराज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन मोहतरम, ईरान की भारत और इसराइल पर मुश्तरका कार्रवाई। भारत में इसराइल सफारत खाने के करीब बम धमाके का इल्ज़ाम ईरान पर। इस बारे में मुख्तलिफ सवालात उभर रहे हैं। क्या एक बार फिर मशरिक़ वस्ता में जंग की तैयारियां की जा रही हैं? क्या इस धमाके से अमेरिका की नई हुकूमत का रद्द-ए-अमल सामने आएगा? दोस्तों, ये सब भारत और इसराइल की मिली भगत है कि ईरान पर हमले का बहाना शुरू किया जा सके। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो में आपको इसराइली सफारत खाने के करीब होने वाले धमाके का अहवाल भी बताएंगे और बड़ी ताकतों की खुफिया सरगर्मियों पर भी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे कि किस तरह वो ईरान के खिलाफ खुफिया मंसूबा बंदियां करें और इससे तबाह करने की कोशिशें कर रही हैं और हमले बहाने से ईरान को नुकसान पहुंचाने के चक्कर में हैं। लेकिन इससे पहले कि हम इन हकाइक से पर्दा उठाएं, नए सुनने वालों से इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई वीडियो तक आपकी रसाई मुमकिन हो सके। और पुराने नाजरीन से गुजारिश है कि हौसला अफजाई फरमाते हुए लाइक और शेयर भी कर लें और कमेंट्स बॉक्स में अपने तासुरात भी कलम बंद कर दें। शुक्रिया। तो नाजरीन, चलते हैं अपने असल मौजू की तरफ। नाजरीन मोहतरम, भारत में जो इसराइली सफारत खाने से कुछ दूर धमाका हुआ है, इससे आलमी दुनिया में एक सरामिगी और हैरानगी पाई जाती है और दुनिया ये सोचने पर मजबूर है कि धमाका किसने और क्यों किया। इसकी वजह यह है कि अभी तक इस धमाके की जिम्मेदारी किसी कुव्वत ने भी कबूल नहीं की, लेकिन भारत और इसराइल इस धमाके को ईरान की कार्रवाई जाहिर कर रहे हैं और ये बयान दे रहे हैं कि यह धमाका ईरान की तरफ से किया गया है। प्यारे दोस्तों, असल बात यह है कि 29 जनवरी 2021 को भारत में कायम इसराइल के सफारत खाने के करीब एक खुदकुश धमाका किया गया। इस बारे में दिल्ली के एक जरीदे दिल्ली टाइम ने रिपोर्ट की कि दिल्ली में अबू अल कलाम आज़ाद रोड पर इसराइली सफारत खाने के बाहर एक खुदकुश धमाका किया गया है। दोस्तों, ये विजय चौक से 2 किलोमीटर दूर का इलाका है जहाँ ये धमाका हुआ। दोस्तों, ये धमाका उस वक्त हुआ जब भारतीय सदर और नरेंद्र मोदी और आला हुकूमती ओहदेदार एक तकरीब में शरीक थे। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक एक पॉलीथीन के लिफाफे में बारूदी मवाद सड़क के किनारे पड़ा हुआ था जो धमाके से फटा और पास खड़ी कुछ गाड़ियों के शीशे टूट गए। लेकिन यह भी बताया गया है कि इस धमाके के नतीजे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। अलबत्ता इस धमाके की जिम्मेदारी ईरान पर डाले जाने की रिपोर्ट सामने आ रही है, लेकिन इसके साथ साथ भारत के अंदर ही एक ग्रुप लश्कर हिंद ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है और साथ ही मजीद हमलों की वार्निंग भी दी है। दोस्तों, खबरों में बताया गया है कि भारत के खुफिया एजेंसियों और दिफाई इदारों ने इस हमले की तहकीकात का आगाज कर दिया है। दोस्तों, ये खबर भी सामने आई है कि हमले में मुलव्वस अफराद को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और इनसे तहकीकात और मालूमात हासिल की जा रही हैं। लेकिन इसराइल एक अलग ही बैंड बजा रहा है। इसने ये दावा किया है कि भारत के अंदर लश्कर हिंद का मास्टरमाइंड ईरान है। भारतीय अखबार इंडिया टुडे ने इंकशाफ किया है कि धमाके वाली जगह से एक लेटर भी मिला है जिसमें इसराइली सफीर के नाम एक पैगाम दर्ज है, जिसमें चंद अलकबाद, साइंसदान मोहसिन फखरीजादे और कासिम सुलेमानी के नाम लिखे हुए थे। कासिम को 3 जनवरी 2020 को शहीद किया गया था, जबकि मोहसिन फखरीजादा को तेहरान में एक टारगेट किलिंग ऑपरेशन में शहीद किया गया था, जिसके बाद ईरान ने बयानी दहल इसका जिम्मेदार अमेरिका और इसराइल को ठहराया था और कहा था कि इनके कत्ल का बदला भरपूर अंदाज में लिया जाएगा। भारतीय अखबार ने इस बात का खदशा जाहिर किया है कि इस पैगाम में जो नाम दर्ज हैं, इनसे ये जाहिर होता है कि ईरान की कार्रवाई है और इंतकामी तौर पर की गई है। इस धमाके के बाद भारतीय वजीर खारजा ने इसराइली वजीर खारजा बी शिकनज़ई से बात करते हुए कहा कि हम भारत में इसराइल की हर तरह की हिफाजत की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ ईरान के मुखालिफ मुसलमान ममालिक ने भी इस धमाके को ईरान की तरफ मंसूब कर दिया है। दोस्तों, ना सिर्फ इसराइल और भारत इस हमले का जिम्मेदार ईरान को ठहरा रहा है, बल्कि इसके साथ साथ अरब ममालिक भी इस हमले की जिम्मेदारी ईरान पर डाल रहे हैं, जो कि एक अफसोसनाक अमर है। इस बात से ये नुक्ता निकाला जा सकता है कि यहूदी और ईसाई कुव्वतें अरब ममालिक की हमायत के साथ ईरान के खिलाफ नाबुर्द आजमा होने के घनौने मंसूबों में शामिल हैं। नाज़रीन मोहतरम, बाज़ तज्ज़ियाकारों ने इस खदशे का भी इजहार किया है कि मुमकिन है कि अमेरिका की नई हुकूमत भी इस कार्रवाई में शरीक हो और यह भी कहा जा रहा है कि ऐन मुमकिन है कि ट्रंप ने अपनी शिकस्त का बदला लेने के लिए ये साजिश की हो और ईरान के साथ इसराइल की जंग का रास्ता इस्तवार करने की एक कोशिश की हो ताकि ईरान और अमेरिका की नई हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात में रुख न डाला जा सके। और इंकशाफ ये भी किया जा रहा है कि ईरान पर इसराइल को तस्लीम करने का दबाव बढ़ाया जाए। इसकी वजह यह है कि मुत्तहिदा अरब इमारात और सूडान के इसराइल को तस्लीम कर लेने के बाद इसराइल की कोशिश है कि बाकी इस्लामी ममालिक भी इसे तस्लीम करें और पाकिस्तान पर भी दबाव डाला जा चुका है। लेकिन इमरान खान ने 2 शगाफ अल्फाज में इसराइल को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। हालांकि बाद ज़मीर फरोश सहाफ़ियों ने भी इमरान हुकूमत पर इस तरह के बयानात देकर इसे इसराइल की तरफ माइल करने की कोशिश की और इसके साथ नरम रवैया रखने का उंदिया भी दिया और दलाइल भी दिए कि इसराइल को तस्लीम करने में
ہماری کامیابی ہے۔ لیکن عمران خان ٹس سے مس نہ ہوئے اور اسے تسلیم کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ اب مسلم دنیا کی نظریں سعودی عرب پر ہیں کہ وہ کب اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے۔ دوستو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم نہ کر کے نہ نقصان اٹھایا نہ فائدہ پہنچا تو جنہوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے انہیں کون سے آسمان نے ستارے مل گئے ہیں اور کون سے ان ملکوں میں اسرائیل نے دولت کے انبار لگا دیے ہیں جن سے پاکستان محروم رہا ہے۔ کچھ روز پہلے یہ خبر بھی گرم تھی کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان رابطے تیز تر ہو گئے ہیں اور یہ بھی کہا جانے لگا تھا کہ سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے، لیکن ابھی تک سعودی عرب نے اس بات کا اندیہ نہیں دیا کہ وہ اسرائیل میں اپنا سفارت خانہ بنائے گا یا نہیں۔ دوستو سعودی عرب کے سلمان بن عبدالعزیز فلسطین کے ساتھ باظاہر یکجہتی رکھتے ہیں اور وہ اس بات کے حامی ہیں کہ فلسطین کو آزاد ریاست کے طور پر تسلیم کیا جائے، اور جب تک سلمان بن عبدالعزیز سعودی عرب کے سربراہ رہیں گے تب تک اسرائیل کو تسلیم کرنے کا کوئی امکان نظر نہیں آئے گا۔ دوستو اسرائیل کے تسلیم کرنے کے ایشو پر نہ صرف سعودی عوام کو بلکہ سعودی شاہی خاندان میں بھی کشمکش پائی جاتی ہے اور بہت سے شاہی اراکین اسرائیل کو تسلیم کرنے کے خلاف ہیں۔ اس لیے سعودی وزیر خارجہ نے محمد بن سلیمان اور نیتن یاہو کی باہمی ملاقات کی تردید کر دی ہے اور دونوں ملکوں میں سے کسی نے بھی اس ملاقات کی تصدیق نہیں کی۔ ناظرین محترم، دوسری طرف ایران کے خلاف پروپیگنڈے میں اصل ایران کو اپنے ایٹمی پروگرام سے پیچھے ہٹانے کی دھمکی ہے کہ اگر ایران نے اپنے ایٹمی منصوبے کو بند نہ کیا تو تمام اسلامی ریاستیں اس کے خلاف اٹھ کھڑی ہوں گی جن میں سعودی عرب پیش ہیں۔ ناظرین محترم، دوسرا پیغام یہ دیا جا رہا ہے کہ جو بائیڈن کو بھی سوچنا پڑے گا کہ ایران کے ساتھ اس نے کیسے تعلقات رکھنے ہیں۔ کیا وہ ٹرمپ کی طرح ایران مخالف پالیسیوں پر عمل کرے گا یا ایران کے لیے نرم گوشے کا حامی ہوگا؟ دوستو ٹرمپ نے اپنے دور حکومت میں ایران کے خلاف حملے کی بہت کوشش کی اور ایٹمی حملے تک کی دھمکی دے ڈالی۔ وہ الگ بات ہے کہ اس کے مشیروں نے اسے کام کرنے سے روکے رکھا اور اس کی حکومت ختم ہو گئی اور ایک بڑا خطرہ ٹل گیا۔ دوستو دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ نے اوباما کا ایران سے کیا گیا ایٹمی توانائی کا معاہدہ بھی ثبوتاز کرنا تھا۔ اس مقصد کے لیے وہ کئی طریقوں سے ایران کے خلاف کارروائیاں کرنے کی باتیں دہراتا رہتا تھا اور اس نے اوباما کا کیا ہوا معاہدہ ختم کر کے ایران کے خلاف اقتصادی پابندیاں بھی لگا دی تھیں، لیکن ایران بھی ڈٹ گیا اور اس نے ان پابندیوں کی کچھ پرواہ نہ کی، جس کی وجہ سے ٹرمپ سراپا احتجاج دکھائی دینے لگا۔ اس کے ساتھ اس نے سعودی عرب کی خوشنودی بھی حاصل کر لی اور اس سے بھی ایران کے خلاف اکسایا۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بائیڈن کے دور میں کچھ تبدیلی آئے گی اور ایران کے ساتھ نرم رویے کا اندیہ بھی دیا جا رہا ہے جو کہ اسرائیل کو تسلیم نہیں ہے، اور ٹرمپ بھی اس عمل کے خلاف ہیں۔ ناظرین محترم، جو بائیڈن نے ایران کے ساتھ ایٹمی پروگرام پر مذاکرات کا بھی خیال ظاہر کیا ہے اور اس کے خلاف پابندیوں پر بھی نظر ثانی کا کہا ہے، لیکن اسرائیل اور سعودی عرب نے جو بائیڈن سے کہا ہے کہ وہ مشرق وسطیٰ کی پالیسیوں کو زیادہ تبدیل نہ کریں اور ٹرمپ کی پالیسیوں کو ہی آگے بڑھائیں۔ اس طرح سعودی عرب میں بھی کشیدگی بڑھانے کا امکان پیدا ہو جائے گا۔ دوستو پاکستان بھی فلسطین کے ساتھ بڑی ہمدردی رکھتا ہے جس کی وجہ سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا حامی نہیں ہے۔ ناظرین محترم، اس کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش اور افغانستان نے بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی کوشش ہے کہ وہ سعودی عرب کے ساتھ مل کر اس کے دوسرے اسلامی ملکوں پر دباؤ بڑھا کر اسرائیل کو تسلیم کروانے کی کوشش کی جائے۔ اس کی کوشش کہاں تک کامیاب ہوتی ہے اور پاکستان اس بارے میں مزید کیا موقف اپنائے گا یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن بظاہر پاکستان کی طرف سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا دور دور تک کوئی امکان نہیں ہے، اس لیے کہ عمران خان نے صاف کہہ دیا ہے کہ کسی ملک کے اسرائیل کو تسلیم کرنے یا نہ کرنے سے ہماری پالیسی پر کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہیں۔ ناظرین، آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ناظرین محترم، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ اپنوں اور اپنے اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔